एस्टेब्लिशमेंट से सुलह कराने में एक साबिक 3 स्टार जनरल और 2 साबिक वज़रा सरगर्म हैं। एस्टेब्लिशमेंट और पीटीआई के दरमियान यानी एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के माबैन सुलह कराने में 3 पाकिस्तान के खैरख्वाह, जिनको नाम दिया गया है 3 पाकिस्तान के खैरख्वाह, वो पाकिस्तान के 3 खैरख्वाह कौन है उस पर बात करते हैं। आया कि वाकई क्या इमरान खान साहब के साथ पर्दे के पीछे बेकडोर रास्ते हैं और मफाहमत की बातें जो गर्दिश कर रही थी, क्या वो पाया तकमील की तरफ बढ़ रही है। बात करते हैं कि इमरान खान साहब और एस्टेब्लिशमेंट के बीच में मफाहमत का रास्ता अख्तियार करने में 3 अफराद सरगर्म में। बात करते हैं इस पे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं जोत न्यूज और मैं हूं एम लारिक डेली इश्यूज के साथ। नाज़रीन, जैसा कि मैंने कहा कि 3 अफराद की भरपूर कोशिश है कि एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के माबैन एक सुलह हो जाए, क्योंकि आपको पता है कि जब से इमरान खान साहब को अदम एतमाद की तहरीक के बाद निकाला गया है, तब से पाकिस्तान के हालात खराब हैं। पाकिस्तान को हालांकि श्रीलंका बनाने की एक बहुत बड़ी मजमून जो कोशिश या साजिश की गई, उसको नाकाम बना दिया गया। एस्टेब्लिशमेंट खास करके 9 मई के सामने के बाद या 9 मई के वाक़े के बाद एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के माबैन तलखियां काफी बढ़ गई, हत्ता कि ऐसी तलखियां बढ़ गई कि इमरान खान साहब आज जेल में हैं और इमरान खान साहब के काफी सारे कारकुनान रहनुमा वो भी उनके साथ जेल में बंद हैं। तहरीक इंसाफ बिखरने लगी थी, तहरीक इंसाफ का शिराजा बिखरने लगा, ये सारे मामलात हुए। लेकिन उसके साथ साथ पाकिस्तान की जो मईशत थी वो डूब रही थी, पाकिस्तान दिवालिया होने के करीब था। पाकिस्तान की मईशत को इतना शदीद नुकसान हुआ कि आलमी मुबस्सरीन या आलमी अखबारात में यह आ रहा था कि पाकिस्तान खुदा न खास्ता डिफॉल्ट करने जा रहा है या डिफॉल्ट करने वाला था। लेकिन क्या हुआ कि अदम एतमाद की तहरीक के बाद जब पीडीएम की गवर्नमेंट बनी, पीडीएम की गवर्नमेंट में आते ही फिर जाहिर सी बात है उसको सख्तियां करनी पड़ी। आईएमएफ के साथ जो हमारी डील थी उसको कामयाब बनाने के लिए और साथ ही साथ जो हमारे दोस्त ममालिक है उनसे कर्जा लेने के हवाले से या उनसे मदद तलब करने के बाद फिर जाके हमारी मईशत को एक थोड़ा सा सहारा मिला, फिर मईशत आहिस्ते आहिस्ते संभलने लगी। और शुक्र है खुदा का कि आज पाकिस्तान की मईशत अपने पांव पर खड़ी होने या अपने पांव पर खड़ा होने के लिए तैयार है या आगे बढ़ रही है, क्योंकि हालिया जो हुकूमत है, अभी जो हुकूमत आई है, ये हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट ये मिल के पाकिस्तान की मईशत को मजबूत और मुस्तहकम बनाने में अपना किरदार अदा कर रहे हैं। लेकिन ये जो मैंने अपने इंट्रो में जो जिक्र किया कि एक साबिक 3 स्टार जनरल और 2 साबिक वफाकी वज़रा वो सरगर्म है, उनको पाकिस्तान का खैर ख्वाह नाम दिया गया है। एक खबर है, खबर किसकी है? खबर है अबसार आलम साहब की। सीनियर सहाफी अबसार आलम साहब ने जंग अखबार में अपना कालम लिखा। उस कालम के अंदर उन्होंने ये कंफर्म किया है कि एक साबिक वज़रा के साथ उनकी बातचीत हुई। उन्होंने कंफर्म किया कि बिल्कुल हम सरगर्म अमल हैं कि एस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के माबैन कोई सुलह हो जाए। लेकिन उसमें एक बहुत बड़ा सवाल बीच में आ रहा है या वो बीच में आके अटक रहा है, क्योंकि जाहिर सी बात है इमरान खान साहब का तो आप सबको पता है कि इमरान खान साहब कभी एक बात करते हैं फिर उससे मुकर जाते हैं, फिर वो यू टर्न लेते हैं, क्योंकि यू टर्न मास्टर भी उनको कहा गया। साबिक पीडीएम की जो हुकूमत थी उसके माबैन या एस्टेब्लिशमेंट से इमरान खान साहब के जो राब्ते रहे, बातें हुई, तय होने के बाद फिर इमरान खान साहब मुकर जाते। अब इमरान खान साहब की जिम्मेदारी कौन ले, उसमें बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन कई और भी सवाल हैं, लेकिन अहम सवाल यह है कि अगर एस्टेब्लिशमेंट को वो बनाने में 3 जो अफराद हैं, जो एक साबिक 3 स्टार जनरल है वो और साबिक 2 वफाकी वज़रा, वो अगर कामयाब भी हो जाते हैं तो क्या वाकई इमरान खान साहब उस मुआहदे के ऊपर या उस डील के ऊपर इमरान खान साहब खड़े रहेंगे, डटे रहेंगे कि हाँ ठीक है जी आपसे मेरी ये डील हो गई है। जो भी हुई इमरान खान साहब उसको डील कहें, मफाहमत कहें या कोई और नाम दे दें उसको, लेकिन ये सुलह, अगर सुलह का नाम होता है तो सुलह का ही नाम ले। क्या उस सुलह में इमरान खान साहब उस सुलह के बाद अगर सुलह हो जाता है, उस सुलह के बाद इमरान खान साहब अपनी उस बात पे टिकेंगे भी या नहीं, ये बहुत बड़ा सवाल है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी सवालात उठाए हैं कि इमरान खान साहब एस्टेब्लिशमेंट से क्या अपनी ये चीजें मनवा पाएंगे
وہ کون سی چیزیں کہ وہ خود باہر آ جائیں, ان کی سزا ختم ہو, ان کے کارکنان جو 9 مئی کے واقعے میں ملوث تھے ان کی سزائیں ختم کر کے. اور سب سے بڑا پھر یہ ایک اور سوال یہاں پر ابھرتا ہے کہ کیا موجودہ جو پوزیشن ہے, جیسا کہ عمران خان صاحب کی جو پی ٹی آئی ہے وہ تو بکھر گئی, اس کا شیراوہ تو بکھر گیا, انہوں نے جو الیکشن موجودہ جو الیکشن تھے جو گزرے ہیں 2024 کے 8 فروری والے, اس میں جو انہوں نے سیٹیں جیتی ہے وہ فارم 45 والا رزلٹ وہ حاصل کر پائیں گی یا نہیں, یا پھر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی اور بیچ کا راستہ طے کرنے پہ وہ کامیاب ہوں گے. ایک اور سوال کہ موجودہ حکومت جو ابھی بنی ہے, جس کو کہا جا رہا ہے کہ یہ فارم 47 والی حکومت ہے, یہ مینڈیٹ چوری کر کے یہ حکومت بنائی گئی ہے, لیکن اس کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کے بڑے بہترین معاملات ہیں, بڑی بہترین انڈرسٹینڈنگ ہے. کیا اس انڈرسٹینڈنگ کو بھی یعنی وہ توڑ پائیں گے؟ کیا اسٹیبلشمنٹ اس معاملے کے اوپر بھی تحریک انصاف کو ریلیف دے گی کہ یہ موجودہ جو حکومت ہے اس کو ختم کر کے اور عمران خان صاحب کی اور عمران خان صاحب کے جیتے ہوئے جو بندے ہیں بقول عمران خان صاحب کے یا تحریک انصاف کے, کیا ان کو یہ حکومت مل پائے گی؟ تو میرے خیال سے نہیں, کیونکہ معیشت کو سپورٹ کر رہی ہے اسٹیبلشمنٹ, حکومت ایسے اقدامات اٹھا رہی ہے کہ پاکستان کی معیشت سنبھل جائے, مستحکم ہو جائے. لیکن ساتھ ہی ساتھ میں نے جیسا کہ کہا کہ وہ جو 3 افراد ہیں, ایک سابق 3 اسٹار جنرل اور 2 سابق وفاقی وزراء, وہ چاہ رہے ہیں کہ کوئی بیچ کا راستہ نکلے. مفاہمت کی باتیں گردش کر رہی تھی. ہمارے صدر مملکت آصف علی زرداری صاحب نے بھی جو پارلیمنٹ کے اندر پہلا سالانہ خطاب کیا, اس میں بھی انہوں نے کہا کہ مفاہمت کا راستہ اختیار کرنا چاہیے اور سب کو مل بیٹھ کر کردار ادا کرنا چاہیے, اور جب تک ملک میں سیاسی استحکام پیدا نہیں ہوگا اور معاشی استحکام کو مضبوط بنانے میں کردار ادا نہیں کریں گے تو پاکستان آگے نہیں بڑھے گا, پاکستان ترقی نہیں کرے گا, پاکستان پھلے گا پھولے گا نہیں. وہ جو 3 افراد ہیں, ایک 3 اسٹار جنرل سابق ریٹائرڈ اور 2 وفاقی وزراء, وہ بھی یہی چاہ رہے ہیں کہ پاکستان ترقی کرے اور اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے مابین معاملات جو ہیں وہ صلح کی طرف بڑھے. وہ کوششوں میں مصروف ہے, وہ کوشش کر رہے ہیں, وہ ملاقاتیں کر رہے ہیں, لیکن اس میں جو بہت بڑا سوال ہے, یہ آپ کے لیے بھی میں یہ سوال چھوڑ رہا ہوں کہ کیا واقعی عمران خان صاحب اس صلح نامے کے بعد اپنی بات پر قائم رہیں گے؟ جو بھی ان کے مابین ڈیل ہوتی ہے, صلح ہوتی ہے, کیا وہ ٹک پائیں گے یا نہیں؟ کیونکہ عمران خان صاحب کا جو سابقہ ریکارڈ ہے وہ تو یہی بتاتا ہے کہ عمران خان صاحب جب جب معاملات طے کرتے ہیں پھر وہ مکر جاتے ہیں, وہ یو ٹرن لیتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی میں نے تو ایسا نہیں کہا تھا, وہ تو مجھے تو ایسے بتایا گیا تھا لیکن میں اس بات پہ متفق نہیں تھا, میرے فلاں وزراء نے ایسے بات کی تھی, میری طرف سے ایسی کوئی چیز نہیں تھی. کیا عمران خان صاحب کے بیچ میں اب یہ جو لوگ آئیں گے, ان تینوں میں سے بھی میرے خیال سے کوئی ذمہ داری نہیں لے گا؟ کیونکہ عمران خان صاحب کا جیسا کہ میں نے کہا کہ ٹریک ریکارڈ ہے ان کا سابقہ, تو عمران خان صاحب اگر کوئی اپنا انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے, کوئی صلح نامہ ہوتا ہے یا کوئی ایک اپنا معاہدہ ہوتا ہے تو اس میں عمران خان صاحب مکر جاتے. IMF کے ساتھ عمران خان صاحب نے معاہدہ کیا تھا, اس میں عمران خان صاحب مکر گئے, جس کی وجہ سے پاکستان کو اتنا نقصان اٹھانا پڑا اور پاکستان کی معیشت پیچھے چلی گئی. پاکستان, عمران خان صاحب جیسے بول رہے تھے کہ پاکستان سری لنکا بننے والا ہے, اگر عمران خان صاحب اس معاہدے کی تکمیل کرتے تو آج پاکستان کی یہ حالت نہ ہوتی, مہنگائی اتنی نہ ہوتی, کیونکہ عمران خان صاحب کی وہ ایک چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے پاکستان نے اتنا جھیلا ہے. پاکستان میں مہنگائی ہوئی, پاکستان میں پیٹرول کا ریٹ بڑھا, پاکستان میں آٹے کی قلت ہوئی, پاکستان میں چینی کا دام بڑھا, پاکستان میں ڈالر کا ریٹ آسمان پر پہنچا, صرف اور صرف اس وجہ سے کیونکہ ہم نے IMF کے ساتھ جو معاہدہ کیا تھا اس معاہدے سے عمران خان صاحب مکر گئے. اور عمران خان صاحب نے اس دوران اپنی حکومت گرنے سے پہلے عمران خان صاحب نے پیٹرول کے نرخوں میں کمی کی تھی, اور PDM کی حکومت نے آتے ہی پھر ظاہر سی بات ہے وہ معاہدہ کیا اور IMF کے ساتھ انہوں نے معاہدہ کر کے IMF سے وہ جو پیسے لیے, پیسے لینے کے بعد پاکستان کی معیشت کو ایک سپورٹ ملی, جس کی بدولت پاکستان ڈیفالٹ ہونے سے, دیوالیہ ہونے سے بچا. تو مقصد کہنے کا یہ کہ جو ابصار عالم صاحب نے جو کالم لکھا ہے, ان کا بھی یہ خیال ہے کہ عمران خان صاحب کی ذمہ داری کوئی نہیں لے گا, کیونکہ عمران خان صاحب کا سابقہ ریکارڈ جو ہے وہ ایسا ہی ہے کہ وہ اپنی بات پر رکتے نہیں.
जमते नहीं है, डटे नहीं रहते। अगर कोई मुआहदा होता है, वैसे तो अपनी बात पे डटे रहते हैं, जैसे उन्होंने अमेरिकी साजिश की बात की, हालांकि वो अमेरिकी साजिश नहीं थी। जैसा कि मैं बार बार कहता हूं कि इमरान खान साहब को लाने वाली भी इस्टेब्लिशमेंट थी, इमरान खान साहब को निकालने वाली भी इस्टेब्लिशमेंट थी। उसमें मोहरे वो थे, जाहिर सी बात है, पीपल्स पार्टी मोहरा थी, नून लीग मोहरा थी, और मौलाना फजल रहमान साहब वो मोहरा थे। वो उन तीनों पार्टियों को इस्तेमाल किया जनरल बाजवा ने। अब जनरल बाजवा के ऊपर अगर अमेरिका का हाथ हो, एक मसलन, वो एक अलग चीज है, लेकिन किरदार अदा करने वाले यही पाकिस्तान के अंदर थे। अगर इमरान खान साहब कह रहे कि रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ, तो रिजीम चेंज ऑपरेशन यहां पाकिस्तान से हुआ। वो अदम एतमाद की तहरीक कामयाब होने के बाद जाहिर सी बात इमरान खान साहब घर गए, तो अपनी बात पे वो डटे रहे। आज तक वो बोल रहे हैं कि अमेरिकी साजिश थी, अमेरिकी साजिश, लेकिन वो बयानिया भी तकरीबन खत्म ही हो चुका है। बहरहाल इमरान खान साहब की जिम्मेदारी कौन लेगा, और आया कि ये जो मफाहमत की बातें हैं, इसमें वो जो 3 अफराद हैं, एक साबिक 3 स्टार जनरल और 2 साबिक वफाकी वज़रा, वो इस्टेब्लिशमेंट को मनाने में और इमरान खान साहब को बिठाने में, दोनों को बिठाने में, यानी क्या वो कामयाब हो पाते हैं या नहीं, ये वक्त पे छोड़ते हैं, आने वाले वक्त पे देखेंगे क्या होगा। नाज़रीन, मैंने आपके सामने सारी चीजें रखी है। आप मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, लाइक भी जरूर कीजिएगा, और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज।